बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौरबट सियासत के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ख़बरें हैं दो तीन जो आपके साथ शेयर करनी है। एक ख़बर तो ये है कि चौधरी निसार अली खान कल हलफ उठाने आ रहे हैं। दूसरी खबर है शहजाद अकबर साहब ने एक दफ़ा फिर कहा जी नवाशी नूं वापस ले आवांगे, वो भाई ने फिर दोहरा जा पिया। वो क्या चक्कर है वो मैं आपको बताऊँगा। तीसरी बात है कि तरीन ग्रुप जो है वो हुकूमत के लिए मुसलसल दर्द सर बना हुआ है, और वो क्यों बना हुआ है वो भी मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। पहली बात आती है चौधरी निसार अली खान की। तो चौधरी निसार अली खान जो हैं वो तगड़े निकले, और उन्होंने गुजरात के चौधरियों को भी और बुज़दार को भी और इमरान को भी जो है ना वो ये उनकी कांडलवाती कहना चाहिए कि वो जनाब अब हल्फ उठाने के लिए बाकायदा पंजाब असम्बली के जो हैं सेक्रेटरी असम्बली उनकी तरफ से एक बयान जारी किया गया, और उन्हें कहा गया है कि जनाब आप आके हल्फ उठा लें। अच्छा, कल चौधरी निसार अली खान आए थे, अगर कल वो हल्फ उठा लेते और ये कोई मतलब उनको रोकते ना, और इस तरह का एक तरीका जो इख्तियार किया गया जिसको बहरहाल किसी ने भी पसंद नहीं किया, अगर ना रोकते तो शायद इतनी हाइप क्रिएट ना होती कि चौधरी निसार अली खान जो हैं वो कोई इतनी बड़ी तुरम खान शहर ना बनते, टीवी के ऊपर और हर जगह पे उनका तज़किरा ना होता। वो आते हल्फ लेते, कोई मीडिया टॉक करते, कोई बात करते चले जाते। लेकिन हुकूमत की गलत पॉलिसी की वजह से और कुछ एक दो लोगों की अपनी ज़ाती अना की वजह से ये हरकत करनी पड़ी, जिसकी वजह से कि उनको हल्फ नहीं उठाने दिया गया। और फिर जब वो मीडिया पर मुसलसल चौधरी निसार ही छाए रहे तो फिर उसके बाद उनको इजाज़त दे दी गई है। अब ये इजाज़त क्यों दी गई है या क्यों कहा गया कि आप आकर हलफ ले लें, वो वजह सिर्फ एक ही है, और वजह ये है कि चौधरी निसार का जिनके साथ ताल्लुक़ है ना, चौधरी निसार जिस पाकिस्तान के जिस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, मेरी मुराद है इस्टेब्लिशमेंट से, तो इस्टेब्लिशमेंट में से बैठे किसी शख्स ने फिर ज़रा ना कुंडी खड़काई है, तुणका मारे परवेज़ इलाही साहब को भी और बुज़दार को भी, और फिर इमरान खान की साइड पे भी थोड़ा सा कहा कि भाई इंसान बने, इस तरह ना करें। तो फिर उसके बाद ये प्रेस रिलीज जो है बाकायदा तौर पे जारी की गई है, बयान जारी किया गया सेक्रेटरी असम्बली की तरफ से, और फिर चौधरी साहब को भी बता दिया गया है कि आप कल आके हल्फ ले लें। और अब जो मेरी बात हुई है चौधरी निसार के एक इंतहाई करीबी शख्स के साथ, चौधरी निसार के साथ बात नहीं हुई है, चौधरी निसार के एक इंतहाई करीबी शख्स के साथ बात हुई, बड़ी एक अच्छे और अच्छे खासे क्या उसको कहना चाहिए कि समझदार और बाएतबार इंसान हैं। उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि चौधरी निसार कल पूरे तुम धड़के दे नाल हलफ चुकन आ रहे हैं, और वो हलफ जो उठाएंगे तो फिर उसके बाद एक ऑप्शन तो आ जाएगी ना असम्बली के अंदर कि अगर फ़र्ज़ करें कि कल को कोई चेंज आती है, बुज़दार की गवर्नमेंट टॉपल होती है या वो किसी वजह से अदम एतमाद आ जाती है, कोई सीन बनता है, तो फिर दूसरी ऑप्शन के तौर पर चौधरी निसार ही कंसिडर किए जाएंगे, चाहे वो नून लीग करे चाहे वो PTI के लोग करें, लेकिन चौधरी निसार जो हैं वो मतलब वो अब कंसिडरेशन में आ जाएंगे। दूसरी बात जो है वो ये है कि जो मुझे PTI के एक बड़े ही अहम ओहदेदार ने मुझसे आज बात की, और उन्होंने ये कहा कि यार आप ये देखें कि चौधरी निसार अली खान आइज़ की साइड से आएंगे या नोज़ की साइड से आएंगे। अब ये क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। ऐवान जो होता है असम्बली का, उसकी एक दरवाजे के ऊपर आइज़ लिखा होता है, यानी ये ट्रेजरी बेंचेस होते हैं, हुकूमती बेंचेस वाले लोग इस साइड से एंटर होते हैं। दूसरी जो साइड होती है वो नोज़ की होती है, और उस साइड से अपोजिशन के अरकान एंटर होते हैं, और वो कहते हैं कि अब वो दोनों में से किस साइड से आएंगे। अगर वो आइज़ की जानिब से आएंगे तो उनको वेलकम नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर वो नोज़ की जानिब से आएंगे तो भी उनको वेलकम नहीं किया जाएगा। तो वो बड़ी एक ओड सी पोजीशन में रहेंगे, क्योंकि वो अगर आके फिर असम्बली के इजलास को बाकायदा अटेंड करना शुरू करेंगे तो फिर वो किन के साथ बैठेंगे, क्योंकि इनकी तो पाकिस्तान पंजाब असम्बली के अंदर जो अरकान असम्बली है उनमें से किसी के साथ अलग भी नहीं है प्रॉपर, तो वो कहाँ बैठेंगे। नून लीग वाले उनसे खाइफ हैं, वो उनके पास नहीं जाना चाहते, क्योंकि मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ जो हैं ज़रा घूरी पा के भेज दे जेडे उन्होंने मिले, तो वो कहाँ जाएंगे। और जो PTI वाले हैं वो ज़ाहिर है चौधरी निसार अली खान उनके साथ उनके लिए बिल्कुल अजनबी हैं। तो एक्चुअली वो कहना ये चाह रहे थे कि चौधरी निसार अली खान जो हैं वो हाउस के अंदर बिल्कुल एक अजनबी की हैसियत से ही आएंगे, और अजनबी की हैसियत से कल हलफ लेके वापस चले जाएंगे। अब मेरा सवाल ये है कि अगर ऐसी ही सूरत हाल थी तो फिर आपने ये हरकत फरमाई क्यों जनाब? आप को कल ये बात की अकल नहीं थी
کہ جناب یہ آئیں گے تو اجنبی رہیں گے اور اجنبی چلا جائے گا، تو پھر آپ نے ان کو اتنا امپورٹنس کیوں دی کہ وہ پورے میڈیا پر چھائے رہے اور ہر خبر نامہ جو ہے ان کے نام سے شروع ہوا اور ان کے نام پہ ختم ہوا، ہر پروگرام بھی ان کے نام پہ ہوا؟ تو آخر آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو ایکچولی میں آپ کو بتاؤں یہ بات کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ عمران خان بھی چاہتے تھے کہ تھوڑا سا چودھری نثار علی خان کا جو ہے نا وہ نکالا جائے، اکڑ فو نکالی جائے، اور چودھری پرویز الہی، ایکچوئل جو مسئلہ ہے وہ چودھری پرویز الہی کو تھا۔ چودھری پرویز الہی صاحب نہیں چاہتے تھے کہ چودھری نثار علی خان آئیں تو ان کی ذرا کوئی یعنی تذلیل نہ کی جائے، وہ انہوں نے تذلیل کروائی۔ عید کے روز بھی چودھری نثار علی خان کے سٹاف نے رابطہ کیا تھا پرویز الہی کے سٹاف کے ساتھ کہ جناب ہم حلف اٹھانا چاہتے ہیں عید کے بعد، تو آپ ہمیں بتائیں کس دن آئیں۔ لیکن چودھری پرویز الہی کی سٹاف کی طرف سے کہا گیا کہ آپ سیکرٹری اسمبلی سے بات کریں۔ سیکرٹری اسمبلی نے ان کا فون ہی ریسیو نہیں کیا، اور پھر ایک روز پہلے کہا گیا کہ اسپیکر بھی نہیں ہے، ڈپٹی اسپیکر بھی نہیں ہے، وہ کہانی ساری بنائی گئی۔ اس کے بعد پھر کل جب یہ کام ہو گیا تو پھر راجہ بشارت صاحب نے یہ ایک ویڈیو بیان جاری کیا کہ دیکھیں ہمارے لیے پرابلم یہ بھی ہے کہ ان کے خلاف جو ہے ان کی ممبرشپ کے خلاف کچھ عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں، تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کہیں کسی عدالت کی طرف سے حلف اٹھانے سے روکا تو نہیں گیا انہیں۔ کتنے معصوم ہے راجہ بشارت صاحب۔ بہرحال انہوں نے یہ اپنی طرف سے ایک لاجک پیش کرنے کی کوشش کی، لیکن ساری لاجکس جو ہیں وہ اچانک ہی ختم ہو گئی۔ پتہ نہیں پھر کہاں سے چیک کر لیا کہ جناب حلف جو ہے وہ چیئرمین پینل بھی لے سکتا ہے، کہاں سے چیک کر لیا کہ جناب ڈپٹی اسپیکر آ جائے گا یا اسپیکر آ جائے گا، کہاں سے چیک کر لیا کہ جناب وہ عدالت کسی کی طرف سے انہیں منع نہیں کیا گیا۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، یہ صرف چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ منصف الہی کے ساتھ ہونے والی جو ان کے خیال میں زیادتیاں ہیں ان کا ایک بدلہ لینے کے لیے یہ حرکت کر رہے تھے، اور پھر ان کے خیال میں جب انہوں نے ذرا ان کو چودھری نثار علی خان کی اکڑ فو نکال دیا تو اب وہ کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے کوئی نہیں، آ جاؤ کاکا حلف للہ۔ اس طرح کی وہ ایک جو میں آپ کو بتا رہا ہوں جو کہ گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں، جو دیہاتی علاقے کے لوگ ہوتے ہیں رہنے والے، اور وہ چودھری بھی ہوں، تو پھر ان دو چودھریوں کے درمیان جب ایک سنگ پھنستے ہیں اور تو پھر اس کے نتیجے میں وہ دوسرے کو گرانے کے لیے، تضحیک کرنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ کی جاتی ہیں، اور اسی طرح کی ایک حرکت ہے جو چودھری پرویز الہی کی طرف سے چودھری نثار کے ساتھ کی گئی۔ اب میں آتا ہوں دوسری خبر کی طرف کہ ترین گروپ جو ہے وہ بہت زیادہ اس وقت بزدار حکومت کے لیے درد سر بنا ہوا ہے۔ میری آج جو بات ہوئی ہے پی ٹی کے لوگوں کے ساتھ، وہ ان کے خیال میں ترین گروپ جو ہے وہ بجٹ میں ہمارے لیے پرابلم کہتے ہیں کہ پیدا کر سکتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ وہ ووٹ دینے ہی نہ آئیں، گھر سے ہی نہ آئیں 20-22 لوگ، اور فنانس بل کے موقع کے اوپر اگر وہاں پر کاؤنٹنگ ہو گئی اور کاؤنٹنگ کے دوران حکومتی ارکان کی تعداد ہوئی کم، تو پھر اس میں دو چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے حکومت چلی جائے گی، میری انڈرسٹینڈنگ ویسے یہی ہے کہ حکومت اسی وقت ختم ہو جاتی ہے، لیکن ان صاحب کا یہ خیال تھا کہ جناب حکومت ختم اس طرح سے نہیں ہوگی، ہمیں اعتماد کا ووٹ دوبارہ سے لینا پڑے گا۔ تو اب اگر انہوں نے اس وقت آپ کو ووٹ نہیں دیا تو پھر اعتماد کا ووٹ دینے کے لیے بھی تو پھر نہیں آئیں گے نا، تو پھر ایک کیوس کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں پر اگین وہ ہوپ فل ہیں۔ اب میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں بات وہ بڑی عجیب سی لگے گی، لیکن وہ اگین ہوپ فل ہیں کہ مسلم لیگ نواز ہمارے ساتھ تعاون کرے گی، اور فنانس بل کے موقع پر ہو سکتا ہے کہ وہ بائیکاٹ کر جائیں، ایوان کے اندر موجود ہی نہ ہوں، جس کے نتیجے میں فنانس بل جو ہے اور عام پاس پوس ہو جائے گا، مخالفت ہی کوئی نہیں ہوگی، تو پھر ظاہر ہے کوئی یہ ترین گروپ جو ہے وہ اس کا ہونے یا نہ ہونے سے ہمیں فرق نہیں پڑے گا، لیکن فی الحال ان کے لیے ایک درد سر کی صورتحال بہرحال ہے کہ ترین گروپ ہمارے ساتھ کیا کرے گا۔ ترین گروپ نے آج ایک میٹنگ بھی رکھی ہوئی ہے، میں اس وقت جب ویلاگ کر رہا ہوں اس وقت کو 7:30 کا ٹائم ہے، تو وہ جو عشائیے کا ان کا ہے پروگرام، تو وہ جب اس میں جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی وہ پھر اس پہ میں بات کروں گا بعد ازاں۔ لیکن ترین گروپ جو ہے وہ اس بات پہ ہوپ فل ہیں کہ ان کے ساتھ لوگوں کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی، اور وہ جو لوگوں کی تعداد ہے وہ پنجاب اسمبلی سے بھی بڑھے گی اور قومی اسمبلی سے بھی بڑھے گی، بلکہ ہو سکتا ہے کچھ ایسے لوگ بھی ان کے ساتھ آ ملیں جن کو جو پی ٹی آئی کے ہیں
اور माजी के अहम रहनुमा रहे हैं, उनकी अपनी एक वर्थ है, लेकिन वो इस वक्त पंजाब या कौमी असम्बली में नहीं हैं और हुकूमत की जानिब से उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। ये उन सब का एक ख्याल है। नाम एक दो के उन्होंने मुझे बताए हैं, लेकिन वो चूँकि एक क्या उसको कहते हैं कि एतमाद का रिश्ता है, इसलिए मैं नाम नहीं बता सकता। बट एनीवेज़ ये जो चीज़ है ये उनकी तरफ से एक होप उनको नज़र आ रही है। अब मैं आता हूँ शहजाद अकबर साहब। शहजाद अकबर साहब बड़े मज़ेदार आदमी हैं। शहजाद अकबर साहब हालांकि बैरिस्टर हैं और उन्हें कानून का बहुत अच्छे तरीके से पता है। बैरिस्टर हैं तो ज़ाहिर है कि लंदन से पढ़े हैं, जब लंदन से पढ़े हैं तो उन्हें वहाँ के कवानीन का बड़े अच्छे तरीके से इल्म है और उन्हें पता है कि वो लंदन से 1 रुपया भी पाकिस्तान में वापस नहीं ला सकते। लेकिन वो पौने 3 साल से हुकूमत को चक्कर दिए हुए हैं कि जनाब मैं पैसे लेके आवाँगा। जब पैसे लाने में वो नाकाम हो गए हैं तो अब उन्होंने कहा कि जनाब नवाज शरीफ जो है ना, उनको वापस लाने के लिए मैंने बरतानवी हुकूमत को कानून बताया। बरतानवी हुकूमत को शहजाद अकबर उन्हीं का कानून बता रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि कोई सज़ा याफ्ता शख्स जो है वो उसको वीज़ा नहीं दे सकती बरतानवी हुकूमत। और हमने उन्हें बताया कि नवाज शरीफ चूँकि सज़ा याफ्ता हैं और इनका वीज़ा भी एक्सपायर हो गया तो आप इनको निकाल दें, और हम आपको बता रहे हैं और हम आपको वो भी भेज रहे हैं कि ये सज़ा याफ्ता हैं तो लिहाजा आप इनको निकाल दें। साथ ही थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि नहीं, लेकिन इस काम में 5 साल भी लग सकते हैं, ये बहरहाल फैसला बरतानिया की हुकूमत नहीं करना है। तो भाई बरतानिया की हुकूमत ने फैसला कर लिया ना, उन्होंने आपको बता दिया ना कि जनाब आपके और हमारे दरमियान मुजरमों की या मुलजमों की हवालगी का कोई मुआहदा नहीं है और ना ही हम इस हवाले से बाउंड हैं कि हम आपको नवाज शरीफ या कोई भी ऐसा शख्स जो पाकिस्तान का शहरी हो और वो यहाँ पर अगर मतलूब भी है तो हम आपके हवाले करने के बाउंड नहीं हैं। हमारे अपने एक तरीक़ेकार है और वो तरीक़ेकार ये है कि आप अदालत में केस करें, अदालत जो फ़ैसला करेगी हम उस एतबार से जाके उसके मुताबिक देखेंगे। अब बरतानवी कानून में जो फ़ैसले हैं वो ज़ाहिर है कि 2-4 दिनों में नहीं होते। वहाँ पर एक पूरा प्रोसेस है। वो पहले ये फ़ैसला जो ये मुतल्लिका जज के पास जाएगा, फिर वहाँ से 2-3 साल 4 साल केस चलेगा, उसके बाद फिर अगली जो हाई कोर्ट है वहाँ पर जाके फाइनल होगा, तो फिर जाके हुकूमत के पास फिर कोर्ट में गेंद आ जाएगी। तो ये सारे चक्कर 8-10 साल लंघ जाने उधर लगता है इमरान खान ते हुकूमत ते बड़ी दूर दी गल, छोटी जी गल है, पता नहीं कि किनियां हुकूमतां लंघ जानी हैं। तो नवाज शरीफ को बहरहाल ये वापस नहीं ला सकते। नवाज शरीफ वहाँ पर बैठे हुए भी इनके लिए ख़तरनाक हैं और यहाँ पर आए हुए तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन चूँकि ये सौदा सिर्फ नवाज शरीफ की मुखालफत का बेच रहे हैं शहजाद अकबर साहब, और ये यही कहते रहेंगे कि नवाज शरीफ ले आवांगे, नवाज शरीफ ले आवांगे। और ये चक्कर किसको दे रहे हैं एक्चुअली? ये शहजाद अकबर साहब 2 लोगों को चक्कर दे रहे हैं। एक चक्कर ये देते हैं इमरान खान को कि जनाब असी मैं नवाज शरीफ अगर लगा वेखो जो मेरा काम लाया सी मैं लगा हाँ ताकि इनकी नौकरी पक्की रहे। दूसरा ये चक्कर देने की कोशिश करते हैं पीटीआई के वोटर को, उसको ये उम्मीद दिलाने की कोशिश करते हैं कि जनाब देखें हम तो बहुत कोशिशें कर रहे हैं और हमने उसका पीछा नहीं छोड़ा, हमने तो उसके घर के बाहर मुजाहरे भी करवाए हैं, हम कानून भी इस्तेमाल कर रहे हैं, हम मीडिया भी इस्तेमाल कर रहे हैं, हर तरीके से नवाज शरीफ को लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारे के सारे वो चक्कर चलाने के चक्कर में पड़े हुए हैं। लेकिन ये बात मुझे तो कम अज़ कम पता है और मेरे ज़रिए आप लोगों को पता है, या वैसे भी और भी बहुत सारे दोस्त बैठे हैं जो बरतानवी कानून के बारे में आपको गाहे बगाहे बताते रहते हैं। और ये बात भी मैं आपको बता चुका हूं कि जब नवाज शरीफ का पासपोर्ट एक्सपायर होने वाला था तो उस वक़्त ये बात जो है वो बाकायदा तौर पर मैंने आपको सबूत के साथ कही थी कि वहाँ के एक पार्लियामेंटेरियन जो वज़ारत दाखिला से रिलेटेड था उनसे उन्होंने ये बाकायदा ये बयान दिया था कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने मज़ीद 15 माह तक आराम से रह सकते हैं और उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर इसके अलावा मैंने आपको ये बताया था कि बरतानवी हुकूमत ने नवाज शरीफ से कहा है कि जनाब आप बेफिक्र होकर बैठे, आपको कोई यहाँ से नहीं ले जा सकता, आप अपना इलाज लूज कराएं, दिल कर दे चले जाना, मियाँ सब दिल कर दे बैठे रहना। अब मियाँ नवाज शरीफ एक ऐसी शख्सियत है, मतलब माजरत के साथ वो कोई नवाज दही पर लेला नहीं है वहाँ पे गया हुआ जिसको कोई भी पकड़ के लेगा। वो पाकिस्तान के 3 बार मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म हैं और जब इंसान 3 बार एक एटमी पावर का वज़ीर आज़म रहा हो तो फिर उसकी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अपनी एक वर्थ बनी होती है।
اب وہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اس ورتھ کو کس طریقے سے کیش کرواتے ہیں یا کس طریقے سے مینٹین کرتے ہیں اپنی ورتھ کو. اور میاں نواز شریف نے اپنی ورتھ جو ہے وہ انٹرنیشنل طاقتوں کے اندر، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اندر، چاہے وہ قطر ہو، چاہے وہ UAE ہو، چاہے وہ سعودی عرب ہو، چاہے وہ انگلینڈ ہو، امریکہ ہو، چائنا ہو، جرمنی ہو، جاپان ہو، انڈیا ہو، ہر جگہ پہ اپنی ورتھ جو ہے وہ مینٹین کر کے رکھی ہوئی ہے. اور اسی وجہ سے جب میاں صاحب نے پاکستان سے باہر جانا تھا تو قطر کی ایئر ایمبولنس آئی تھی، آپ کو یاد ہوگا. ٹھیک ہے، یہ اعزاز جو ہے قطر کی ایئر ایمبولنس آنے کا اس سے پہلے کسی سیاستدان کو نہیں ملا. ٹھیک ہے، اور بھی بہت سارے سیاستدان بیمار ہوتے ہیں، وہ بیچارے کمرشل فلائٹ پہ جاتے ہیں یا بہت کچھ حال واجدی تے جدہ کسی ملک ریاض یار ہوتا ہے اپنا تیارہ دے دیتا ہے، یا کوئی اس طرح کا آدمی اپنا تیارہ دے دیتا ہے، وہ باہر چلے جاتے ہیں. تو میاں نواز شریف کے لیے قطر کی ایئر ایمبولنس آئی تھی. اچھا، پھر دوسری بات یہ ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ جب آپ کو یاد ہوگا پرویز مشرف کے دور میں معاملہ ان کا یہاں پر مسائل تھے، تو ان کے لیے پھر اس وقت بھی جو ہے نا وہ ان کے دوست کام آئے تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ بل کلنٹن نے پاکستان کا دورہ کیا تھا اور بہت ایک سخت قسم کی انہوں نے ٹاک کی تھی، جس کے بعد انہوں نے پھر سعودی خاندان جو ہے وہ رائل فیملی وہ ایکٹیو ہوئی اور پھر میاں نواز شریف یہاں سے چلے گئے اور سعودی عرب نے ان کو اپنے ایک سرود پیلس میں بما اہل و عیال ان کے نوکروں اور ان کے بچوں کے ساتھ وہاں پہ رکھا. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میاں نواز شریف میں اور ایک عام سٹیزن میں جو فرق ہے وہ شہزاد اکبر صاحب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن سمجھتے وہ ہیں اور وہ چکر دینے کے چکر میں پڑے رہتے ہیں کہ سارے انہوں چکر دے کے تو میں یہ بتا دوں کہ جناب اسی میاں نواز شریف مگر لگے ہیں. لیکن میں آپ لوگوں سے یہ بات بڑے دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، بڑے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میاں نواز شریف اب پاکستان تب ہی واپس آئیں گے جب ان کا دل کرے گا. اور وہ دل ان کا تب کرے گا جب وہ پاکستان کے سیاسی حالات سے مطمئن ہوں گے، تبھی وہ پاکستان واپس آئیں گے. اس سے پہلے انہیں پاکستان میں قائم کوئی حکومت، کوئی اسٹیبلشمنٹ واپس نہیں لا سکتی. اس لیے یہ جو جتنی باتیں شہزاد اکبر یا شیخ رشید یا فواد چودھری صاحب یا اور دوسرے لوگ کرتے رہتے ہیں، ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے نکال دیں اور سکون ڈاٹ کام کریں نواز شریف کے چاہنے والے. فی الحال نواز شریف کو پاکستان کوئی نہیں لا سکتا. یہ ساری گفتگو تھی اور یہ سارے کے سارے خبریں تھی جو میں نے آپ تک پہنچا دی. فی الوقت اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ.